प्रभातखबर.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं। अस्सलाम वालेकुम। आज जिला इंतजामिया से, जिला पुलिस से हमारी मीटिंग हुई और बहुत तफसील से बातचीत हुई और तमाम चीज़ों पे गौर करने के बाद उनके दिल में जो खौफ था और जिस तरह हमारे उलमा और आइम्मा को खौफजदा करने की कोशिश की जा रही थी, दबाव बनाने की कोशिश की जा रही थी, इसको मद्देनजर रखते हुए और ख़ास तौर से इस चीज़ पर भी तवज्जो दी गई कि हुकूमत के और गैर मुस्लिम तंजीमों के दिलों में जुमे का जो खौफ बैठ गया है, वो खौफ निकालने की नीयत से, जैसे हमने पिछले जुमे को अपने शहर के अमन व अमान के लिए कुर्बानी दी, उसी तरह मैं तहे दिल से मशकूर हूं अपने बरेली के तमाम अवाम का कि उन्होंने मेरी बात को, मेरी इज्जत को रखा और जुमे में सब्र का मुजाहिरा किया। मैं इस जुमे को भी आपसे दरख्वास्त करता हूं कि जुमे में अपने नमाज अदा करें और खामोशी से अपने घर वापस जाएं। इंशाअल्लाह जो काम हमें जुमे को करना था वो हम इंशाअल्लाह इस बार को करेंगे ताकि इनके दिलों से जुमे का खौफ भी निकल सके और हम ये मैसेज भी देने में कामयाब हो जाएं कि ये मत समझना कि हम जुमे को ही हमारे दिल में अपने रसूल के लिए इज्जत है और एहतराम है, हमें इश्क है तो हर वक्त अपने रसूल से इश्क है और उस इश्क के लिए हम जुमा हो या इतवार हर दिन निकल कर आएंगे और जब तक उसे गिरफ्तार नहीं किया जाएगा हम ये एहतजाज मुसलसल करते रहेंगे, जगह जगह करते रहेंगे। खास तौर से अपने उलमा और आइम्मा हजरात से मेरी दरख्वास्त है कि कहीं किसी किस्म का कोई दबाव बनाने की कोशिश की जाए तो मुझे मुत्तला करें, क्योंकि जिला प्रशासन से बात हो गई है, बाकायदा परमिशन लेकर ये प्रोग्राम किया जा रहा है। अब किसी किस्म का दबाव नहीं बनाया जाएगा और अपने नौजवानों से खास तौर से मैं कहना चाहूंगा कि बहुत सब्र और सुकून के साथ सच्चे मुसलमान अमन तहीद और मुत्तफिक होकर इस यौम दुरूद में शरीक होना है। गिरफ्तारी मेरा मानना यह है कि नुपुर शर्मा मोहरा है, उसकी डोर कहीं और है, कठपुतली की हैसियत है उसके दिमाग में वो तमाम चीजें फीड की गई थी जो उसकी जुबान से वहां अदा हुई है। मैं नुपुर शर्मा की गिरफ्तारी की मांग कर रहा हूं और जब तक गिरफ्तार नहीं होगी इंशाअल्लाह हिंदुस्तान में एहतजाज होते रहेंगे और बरेली में भी एहतजाज तब तक होगा। अभी हम एक इतवार कर रहे हैं और अपनी खवातीन से मेरी दरख्वास्त है, खवातीन और बच्चों से मेरी दरख्वास्त है कि इतवार के हमारे इस प्रोग्राम में आप लोगों को शरीक नहीं होना है। आप लोगों के लिए भी जिला प्रशासन से बात हो गई है कि हमारी खवातीन भी अपने जज्बात का इजहार करना चाहती हैं, तो यहाँ हम पर्दे का माकूल इंतजाम नहीं कर पा रहे हैं, तादाद ज्यादा होगी खवातीन की भी, इसलिए हमने ये सोचा है कि खवातीन के लिए बाद में अलग से परमिशन ली जाएगी और उनको अपने जज्बात का इजहार करने का मौका सेपरेट दिया जाएगा, उसमें मर्द शामिल नहीं होंगे, सिर्फ औरतें होंगी। अपील कर दीजिए। मेरी तमाम बिरादरान मिल्लत से अपील है, दरख्वास्त है कि किसी किस्म के बहकावे में ना आए और अपने रसूल से मोहब्बत का सबूत देने के लिए हम आशिक रसूल है, सीना पीटते रहे स्टेजों पर। आज इश्क रसूल का सबूत देने का वक्त आया है। अगर आज भी अपने घरों पे बंद रह गए, और खास तौर से उन लोगों से मैं कहता हूं जिन्होंने सीना बहुत पीटा है कि हम आशिक रसूल हैं और वो शाती में रसूल है, उन लोगों के लिए भी ये वक्त आया है कि आप अपने इश्क रसूल का सबूत देने के लिए तमाम लोग मुत्तहिद होकर इस्लामिया पहुंचे और
یوم درود ہے، رسول اعظم کے بارگاہ میں درود شریف کا نذرانہ تمام لوگوں کو متحد ہو کر پیش کرنا ہے اور اپنے ملک و ملت کے لیے دعائے خیر کرنی ہے۔ امن پسند مسلمان ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے آپ لوگوں کو درود شریف پڑھتے ہوئے خاموشی کے ساتھ آپ کو اسلامیہ انٹر کالج پہنچنا ہے۔ اور منافقین حضرات سے میرا یہ کہنا ہے کہ جو افواہیں پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں، بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، منافقین حضرات سے میرا یہ کہنا ہے کہ جو افواہیں پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں، بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان سے میرا کہنا یہ ہے کہ میں نے صرف عشق رسول کی بنیاد پر اور عاشق رسول کو ہی بلایا ہے۔ جن کے دلوں میں عشق رسول ہے، اس پروگرام میں صرف وہی شریک ہو سکتے ہیں۔ جن کے دل میں عشق رسول نام کی کوئی چیز نہ ہو، وہ اس پروگرام میں ہرگز شریک نہ ہو۔ میری ان سے درخواست ہے کہ میرے اس پروگرام سے دور رہیں، پرہیز کریں، میرے پروگرام کو ناپاک نہ کریں۔ اور خاص طور سے میں خانقاہوں کے سجادگان سے درخواست کروں گا کہ تمام لوگ بے خوف ہو کر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی بنیاد پر اور لا حول ولا قوت الا باللہ پر ایمان رکھتے ہوئے بالکل بے خوف ہو کر، اللہ کی سب سے بڑی طاقت ہے، اللہ مدد کرنے والا ہے۔ ہمیں جو بچہ شہید کر دیا گیا، جن بچوں کو جیلوں میں ٹھوس دیا گیا، جھوٹے الزامات لگائے گئے، ان تمام لوگوں کو خراج عقیدت اور خاص طور سے رانچی کی وہ ماں جو اپنے اکلوتے بچے کی موت پر کس طرح بین کر رہی ہے، اس کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے اور یہ بتانے کے لیے کہ تمام قوم، تمام مسلمان تمہارے اس غم میں برابر کے شریک ہیں، اس کے غم میں شریک ہونے کے لیے بھی، اس کے لیے دعا کے لیے بھی تمام لوگوں کو متحد اور متفق ہو کر اس یوم درود میں شریک ہونا ہے۔ گرفتاری اور خاص طور سے میں خانقاہوں کے سجادگان سے درخواست کروں گا کہ تمام لوگ بے خوف ہو کر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی بنیاد پر اور لا حول ولا قوت الا باللہ پر ایمان رکھتے ہوئے بالکل بے خوف ہو کر، اللہ کی سب سے بڑی طاقت ہے، اللہ مدد کرنے والا ہے۔ ہمیں جو بچہ شہید کر دیا گیا، جن بچوں کو جیلوں میں ٹھوس دیا گیا، جھوٹے الزامات لگائے گئے، ان تمام لوگوں کو خراج عقیدت اور خاص طور سے رانچی کی وہ ماں جو اپنے اکلوتے بچے کی موت پر کس طرح بین کر رہی ہے، اس کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے اور یہ بتانے کے لیے کہ تمام قوم، تمام مسلمان تمہارے اس غم میں برابر کے شریک ہیں، اس کے غم میں شریک ہونے کے لیے بھی، اس کے لیے دعا کے لیے بھی تمام لوگوں کو متحد اور متفق ہو کر اس یوم درود میں شریک ہونا ہے۔ प्रभातखबर.com विश्वास वही रफ्तार नहीं।